अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज दो बड़ी ख़बरें हैं। एक ये कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में दो टोक अल्फाज में एक तो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर और फोरम जो है कॉन्फ्रेंस का, उन्होंने दो टोक अल्फाज में ये बात की है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की मुहिम जो की गई तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। ठीक है। और दूसरी, अफ़गान अबूरी हुकूमत जो है उनको ये दो टोक अल्फाज में कहा गया है कि जितनी भी, ज़ाहिर है आप लोगों को पता है कि जितनी भी दहशत गर्दी इस वक्त हो रही है पाकिस्तान में वो बरास्ता अफ़गानिस्तान हो रही है। और अफ़गानिस्तान से जो दहशत गर्द असला इस्तेमाल कर रहे हैं, ये भी रिपोर्ट्स हैं कि वो असला अमरीकी वो असला है जो अमेरिका जब यहाँ से गया, अमरीकी फ़ौज, नेटो फ़ौज, तो वो जो छोड़ के गई हैं वो असला अब पाकिस्तान में दहशत गर्दी में इस्तेमाल किया जा रहा है। और एक तो अबूरी हुकूमत जो है, अफ़गान अबूरी हुकूमत को, उसको दो टोक अल्फाज में पाक फ़ौज ने कहा है कि जो दहशत गर्द वहाँ से आ रहे हैं पाकिस्तान में, हम ये नहीं कहते कि आप इनको माने ना माने, इनकार करने की बजाय, ये आपकी तरफ से आ रहे हैं, इनकार करने की बजाय इनके ख़िलाफ़ ठोस इक़दाम करें, सख्त और ठोस इक़दाम करें। ठीक है। और तीसरा, जो इंडियन आर्मी चीफ़ ने जो बातें की थी उनका पाक फ़ौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया है कि ये गीदड़ भभकियाँ जो हैं वो ये आपके अंदरूनी मामलात जो हैं उनकी जानब निशानदेही आप कर रहे हैं, अपनी जो है वो मायूसी, ठीक है, उसका इजहार है ये। और इस तरह से कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कश्मीर के हवाले से ज़ाहिर है आपको पता है कि आज यौम कश्मीर 5 फरवरी भरपूर अंदाज में कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती की जाएगी और पाकिस्तानी कौम उनके साथ खड़ी है। और पाकिस्तान जो है सफारती, अखलाकी, सियासी हर लिहाज से जो अपने कश्मीरी बहन भाई हैं उनके साथ इज़हार यकजहती करता आ रहा है, करता रहेगा, और जब तक उनको उनका हक़ नहीं मिल जाता। इस तरह से कश्मीर के हवाले से भरपूर अंदाज में मौक़िफ़ जो है वो उसका इजहार किया गया। और ये थी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। और दूसरा इसके साथ जो अहम ख़बर है वो ये है कि जैसा कि आप लोगों को पता है कि बानी PTI इमरान खान ने जो ख़त लिखा है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के नाम, और अगरचे उन्होंने ये ख़त ट्वीट किया है, बराह रास्त कोई ख़त नहीं, खुला ख़त है, ट्वीट किया है। अब जो लोग हैं, अगर पहली बात तो ये है कि इस ख़त को कंसीडर नहीं करेगा एक जी शऊर इंसान जो है, या एक थोड़ा बहुत भी सियासी शऊर रखता है, या वैसे भी उसको थोड़ी बहुत अकल है उसमें, तो वो इस ख़त को ऑन इसलिए नहीं करेगा, या इसको कंसीडर इसलिए नहीं करेगा, या इमरान खान की बातें कंसीडर इसलिए नहीं करेगा क्योंकि इमरान खान इस वक्त जेल में है। और उनका ट्विटर हैंडल कौन इस्तेमाल कर रहा है, कहाँ से वो चीज़ें लॉन्च हो रही हैं, कहाँ से ट्वीट हो रही हैं, कहाँ से पोस्टें हो रही हैं, ये इमरान खान ऑन ज़रूर करते हैं उन चीज़ों को, लेकिन वो माइंड जो है, दिमाग जो है, वो किसी और का है, जिसको इमरान खान ओके कर देते हैं कि ठीक है जी ये मेरी बात ही है। इसका मतलब है वो कौन है, वो आप लोगों की पता है, हमें भी पता है, और हुकूमत को भी पता, मुक़्तदरा को तो सबसे ज़्यादा पता है, उनके ज़रिए हमें पता है कि ये जो लॉबीज़ हैं, दुश्मन लॉबीज़, वो इस्तेमाल कर रहे हैं, और इमरान खान उसको ऑन करते हैं। तो कंसीडर कोई नहीं करेगा इसको, इमरान खान के ख़त को, क्योंकि अगर तो इमरान खान बाकायदा बाहर होते, ख़ुद ट्वीट करते, तो उसको हम मानते कि वाकई जी इमरान खान ने ही बात की है। खैर, इमरान खान ने ऑन किया तो फिर ठीक है। अब मसला ये है कि उसका इमरान खान ने जो ख़त लिखा था वो आप लोगों को पता है क्या, उन्होंने उसमें रायत मांगने की कोशिश की है, माफ़ी मिन्नत तरले पैरी पैन की कोशिश की थी, और पैरी पैगे ने बल्कि। अब ये क्यों ख़त लिखा गया, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। ख़त इसलिए लिखा गया है कि अब 190 मिलियन पाउंड का केस का जो फैसला आया है उसमें PTI को ये पता चल गया है, इमरान खान को ये पता चल गया है कि अब कोई रायत जो है वो नहीं है। तीसरा, उनका ट्रंप कार्ड जो है वो पूरी तरह फ्लॉप हो गया है। उल्टा ट्रंप, अमेरिका जो है, उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से भरपूर तावन का यकीन दहानी कराई है। पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट जो उनके बिजनेसमैन हैं उन्होंने करने की यकीन दहानी करा दी, अरबों डॉलर की। ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के बाद PTI और बिलखसूस इमरान खान को ये यकीन हो गया है कि अब उनकी खैर नहीं है,
اب جو ہے نا ان کی بس رگڑا لگے ہی لگے ان کو. اور رگڑا جو ہے وہ آپ کو پتہ کوئی ایسا ویسا نہیں ہے, یہ تو جیل میں ہے نا, جیل کاٹ رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ کون سا قانون ہے دنیا میں, یہ ججز ہیں جو اس طرح سے, جس طرح سے عمران خان کے حمایتی ججز نے عمران خان کو سپورٹ کیا, ان کی بیرک کھلی کروا دی, ان کے لیے جو ہے وہ ورزش کا سامان, کھانے پینے کا, رننگ کا, ٹھیک ہے, ہر طرح کی فیسلٹی جو ہے وہ ان کو وہاں پر دی گئی, ٹی وی دیا گیا, فلاں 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 چیزیں. تو اس طرح سے دنیا میں کہیں بھی قیدی کے ساتھ ہوتا نہیں ہے, بے شک وی آئی پی قیدی کیوں نہ ہو. اور جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے خط کی. تو خط جو ہے یہ ایک طرح کی وہ ڈیل آپ کہہ لو لینے کی کوشش کی گئی ہے, اور پھر اس کے ذریعے عوام اور فوج کے درمیان تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے, فوج کے اندر تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور تیسرا یہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر جو ہے ان سے منت ترلا کیا گیا ہے, ان کو کہا گیا کہ آپ میرے مائی باپ ہیں, ٹھیک ہے, آپ سے مجھے بہت محبت ہے, آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں, پلیز جو ہے وہ مجھے اپنا لیں اور ان کو چھوڑ دیں. میں جو ہے وہ فوج کے ساتھ کھڑا ہوں گا, میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جس طرح کہیں گے بوٹ پالش ہر طرح کا میں کرنے کے لیے تیار ہوں, بس یہ جو ہے نا ان کو سائڈ پہ کر دیں اور مجھے جو ہے وہ اپنا لیں, مجھے اپنا جو ہے وہ بچہ بنا لیں جس طرح پہلے بنائی رکھا ہے ہمیں. تو یہ ساری اس طرح کی باتیں تھیں. تو اس کا سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے جو اسٹیبلشمنٹ نے, جو فوج نے, جو سیکیورٹی ذرائع سے جو خبر چلتی رہی ہے, وہ دو ٹوک اور ٹھوک بجا کے جو جواب ہے وہ صرف اتنا سا ہے 2-3 لائنوں کا کہ بھائی اس خط ہمیں کوئی نہیں ملا اور نہ ہی ہم اس طرح کی باتوں میں کوئی دلچسپی رکھتے ہیں, اور یہ ڈرامے بازی ہے ساری پی ٹی آئی کی, ٹھیک ہے. تو پی ٹی آئی کو اگر بات کرنی ہے ہم سے نہیں سیاستدانوں سے کریں, ٹھیک ہو گیا. جس کو یہ ابھی تک کہتے آ رہے ہیں کہ ہم نے بات اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے, سیاستدانوں سے بات نہیں کرنی, اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری انہوں نے. مذاکرات ادھر سے بھی ختم کر دیے, حکومت کا ساتھ جو ہو رہے تھے وہاں سے بھی کچھ نہیں ملا, اور ٹرمپ کارڈ بھی فلاپ ہو گیا. اور یہ سارا کچھ فلاپ ہونے کے بعد اب جو ہے, اب اسٹیبلشمنٹ آپ کو پتہ پہلے بھی کہتی آ رہی ہے, اب بھی یہ اسٹیبلشمنٹ نے پھر کہہ دیا ہے سیکیورٹی ذرائع سے. تو اب ان کے پاس راستہ کیا بچا ہے؟ اب علی امین گنڈا پور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 99% بات جو ہے وہ ہو چکی ہے. تو بھئی کس کے ساتھ بات ہوئی ہے؟ مطلب اتنا جھوٹ, اتنا فریب عوام کے ساتھ, دھوکہ, کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ عوام ہمارے ساتھ جڑی رہے. یہ عوام پاگل ہیں جو آپ کے فیک ٹویٹس جو ہیں ان پہ یقین کرے, جو آپ نے خود نہیں کیے, کسی کا دماغ ہے. مجھے بتائیں, ایک بندہ ہے جس کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, وہ جب کوئی بات کرے گا تو وہ خود یوز کرے گا نا اسے, پھر ہی اس کو جو ہے وہ عوام آن کرے گی اور عوام سمجھے گی کہ یہ بات جو ہے وہ یہ عمران خان کی ہے, نواز شریف کی ہے, یا کسی کی بھی ہے. اگر اس کا کوئی ترجمان, کوئی بندہ بھی جو ہے وہ ایمی جو ہے وہ ادھر ادھر کی بونگی جو ہے وہ مار دیتا ہے وہاں پر, اور پاکستان کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں, اس کو کون آن کرے گا؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ذی شعور انسان جو ہے وہ اس کو آن کرے گا. تو یہ باتیں ہو رہی ہیں, اور خط لکھنے کا مقصد جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. وہ ہے صرف یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ اب ججز بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب جا رہے ہیں, اور واحد جو سب سے مین مقصد ہے خط لکھنے کا وہ یہ ہے کیونکہ اب 190 ملین پاؤنڈ کے بعد ان کو پتہ چل گیا رگڑا لگنا ہے, اور 9 مئی کا جو کیس ہے اس سے معافی تلافی ہے. بہتر ہے معافی تلافی سامنے آ کے عوام کے کر لیں, اور پھر اس کے بعد شاید آگے چیزیں چلنا شروع ہو جائیں. تو یہ 9 مئی کے جو کیسز ہیں, سزا ہے جو سزائے موت ہونی ہے یا عمر قید کی سزا ہونی ہے, جو بھی ہونا ہے, اس سے بچنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے, کیونکہ اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اب ان کا جو ہے وہ بڑا برا وقت شروع ہونے والا ہے. ٹھیک ہے جی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.